चैप्टर 29 अल-सिलसिला। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2801। तर्जुमा। आयशा से मरूए है, कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, जबराइल अलैहिस्सलाम के रब, मिकाईल अलैहिस्सलाम के रब, इसराफील अलैहिस्सलाम के रब, मैं आपकी तपिश और रज़ा क़ब्र से तेरी पनाह में आता हूँ। अलसिया रकम 1544। सनन अंसाई किताब अल-इस्तिआज़िलते बाब अल-इस्तिआज़िलतु मिन्हु हरे अलनार रकम 5424। अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2802। तर्जुमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब ताला से दुआ मांगते तो कहते, ए अल्लाह, मेरी समाअत और बसारत से मुझे नफ़ा दे और उन दोनों को मेरा वारिस बना दे। जो मुझ पर जुल्म करे इसके खिलाफ मेरी मदद फरमा और इससे मेरा बदला ले। ये हदीस बहुत से सहाबा किराम से मरूए है, जिसमें अब्दुल्लाह बिन शखीर भी हैं। अलसिया रकम 3170। सनन अल-तिर्मिज़ी किताब अल-दाओत बयाब मतनी बिसमी इलिफ रकम 3535। अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2803। तर्जुमा। फ़ज़ाला बिन उबैद से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, जो शख्स तुझ पर ईमान लाया और उसने गवाही दी कि मैं तेरा रसूल हूँ, तो उसे अपनी मुलाकात महबूब कर दे। इस पर अपना फ़ैसला आसान फरमा और दुनिया से छोड़ा दे। और जो शख्स तुझ पर ईमान ना लाए और गवाही ना दे कि मैं तेरा रसूल हूँ, तो उसे अपनी मुलाकात महबूब ना कर। इस पर अपना फ़ैसला आसान ना कर और दुनिया से ज़्यादा हिस्सा दे। अलसिया रकम 1338। अलमुजुम अल-कबीर लुतबरानी रकम 15203। सही इब्न हिब्बान किताब लीमान बाब फ़र्ज़ लीमान रकम 208। अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2804। तर्जुमा। अलिफ नून सीन से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, जिसे तो आसान बना दे, इसके अलावा कोई आसानी नहीं, और जब तो चाहता है सख्ती को आसान कर देता है। अलसिया रकम 2886। अमल अलयुम वाललीला लाबन अलसनी रकम 350। अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2805। तर्जुमा। मावी ने मिंबर पर अरशाद फरमाया, ए अल्लाह, जो तो अता कर दे उसे कोई रोकने वाला नहीं, और जिसे तो रोक ले कोई अता करने वाला नहीं, और किसी शान वाले को उसकी शान तुझसे नहीं बचा सकती। अल्लाह ताला जिस शख्स के साथ भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की समझ अता कर देता है। ये कलमात मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस मिंबर पर सुने थे। अलसिया रकम 2524। मसनद अहमद रकम 16236। अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2806। तर्जुमा। असूद बिन सुरी कहते हैं कि मैं एक शायर था, मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, मैंने अपने रब की मदद बयान की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन तुम्हारा रब मदद पसंद करता है, और इससे ज़्यादा बात नहीं कही। अलसिया रकम 3179। अलमुजुम अल-कबीर लुतबरानी रकम 818। अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2807। तर्जुमा। अब्बू मालिक अलिफ़शीन रेये से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया कि जब हम सुबह करें और जब शाम करें और जब अपने बिस्तरों पर लेटें तो कहें, ए अल्लाह, आसमानों और ज़मीनों के पैदा करने वाले, गैब और हाजिर के जानने वाले, तो हर चीज़ का रब है, और फरिश्ते गवाही देते हैं कि तेरे अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं। इसलिए हम अपने नफ्सों की शरारतों से तेरी पनाह में आते हैं। शैतान मरदूद और इसके शिर्क से तेरी पनाह में आते हैं, और हम इस बात से तेरी पनाह में आते हैं कि खुद पर किसी बुराई का इर्तिकाब करें या किसी मुसलमान को बुराई में मुब्तला करें। अलसिया रकम 2763। सनन अबी दाऊद किताब अल-अदब बयाब मया यक़ूलु इज़ा आसुबह रकम 4420। अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2808। तर्जुमा। आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दम करते हुए फरमाते, ए लोगों के रब,
तकलीफ दूर कर दे, तेरे हाथ में शफा है, तेरे सिवा कोई तकलीफ दूर नहीं कर सकता। अलसिया रकम 1526, सही अल बुखारी किताब अलते बयाब रुक़ूयत अनबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रकम 5303, मसनद अहमद रकम 23101, अलसिलसिलत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2809। तर्जुमा अब्दुल्ला बिन मीम सीन वाओ दाल से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला को सबसे महबूब कलाम यह है कि बंदा कहे, ए अल्लाह तो पाक है अपनी तारीफ़ के साथ, तेरा नाम बाबरकत है, तेरी शान बुलंद है और तेरे अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं। और अल्लाह ताला को सबसे नापसंदीदा बात ये लगती है कि कोई शख्स किसी दूसरे से कहे, अल्लाह से डर जा, तो वो कहे, खुद को देख। अलसिया रकम 2598, शब लीमान ललब्याकी रकम 650, अलसिलसिलत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2810। तर्जुमा आयशा से मरफ़ूआ मरूए है कि लोगों में सबसे अच्छी क़रात करने वाला वो शख्स है कि जब वो क़रात करे तो इस पर अल्लाह की खुशीत नज़र आए। अलसिया रकम 1583, अखबार आसबहान ललासबहानी रकम 40248, अलसिलसिलत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2811। तर्जुमा अबी बिन कब से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे कहा, अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं तुम्हारे सामने कुरान पढ़ूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबी बिन कब के सामने कुरान पढ़ा। लामिल मीम यकून अलिफ लामिल ज़ाले ये नूनिल का फिल फ़ेल रेउ वाओ अलिफ एक और उसमें पढ़ा, यकीनन अल्लाह के यह दीन हनीफ मिल्लत इस्लाम है, ना कि यहूद नसरानियत और मजूसियत। जो शख्स कोई खैर का अमल करेगा इसकी नाकदरी नहीं की जाएगी। और उनसे फरमाया, अगर इब्न आदम के लिए माल की एक वादी हो तो ये दूसरी वादी तलाश करेगा, और उसे दूसरी वादी भी मिल जाए तो वो तीसरी वादी की तलाश करिएगा। अलग कहते हैं फिर बाकी सूरत जो बची थी इसे पढ़कर ख़त्म किया। अलसिया रकम 2908, सनन अल-तिरमिज़ी किताब अलूमिन अक़बे बयाब मिनु फ़िज़ाइल आउ बैबून का उबा रकम 3833, अलसिलसिलत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2812। तर्जुमा वक़्फ़ताम अली बिन रबिया से मरूए है कि वो इन लामिये के पीछे सवार थे। जब इन्होंने अपना पाँव रुकाब में डाला तो कहा, बसम अल्लाह। जब पुश्त पर बैठ गए तो कहा, अलहमदुलिल्लाह 3 मरतबा, वालला अकबर 3 मरतबा, अल-ज़ख़रफ़ 13, पाक है वो ज़ात जिसने इस सवारी को हमारे लिए मसख़र किया जबकि हम उसे मसख़र नहीं कर सकते थे। फिर कहा, तेरे अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, यकीनन मैंने खुद पर जुल्म किया, मुझे बख्श दे क्योंकि गुनाहों को तेरे अलावा कोई नहीं बख्श सकता। फिर एक तरफ थोड़ा सा झुककर हंसने लगे। मैंने कहा, अमीर अल-मोमिनीन, आप किस वजह से हंसे? कहने लगे, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सवार था तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसी तरह किया जिस तरह मैंने किया, तो मैंने भी आपसे उसी तरह सवाल किया जिस तरह तुमने सवाल किया है। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन अल्लाह ताला अपने बंदे से खुश होता है जब वो ये कलमात कहता है, तेरे अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं। यकीनन मैंने खुद पर जुल्म किया, मेरे गुनाहों को मुआफ़ कर दे क्योंकि गुनाहों को तेरे अलावा कोई मुआफ़ नहीं कर सकता। अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे को मालूम हो गया कि उसका एक रब है जो मुआफ़ भी कर सकता है और सज़ा भी दे सकता है। लसिया रकम 1653, मस्तदरक अल-हाकिम रकम 2438, अलसिलसिलत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2813। तर्जुमा आमिर बिन वासला से मरूए है कि नाफ़ा बिन अब्दुल हारिस अस्फ़ान में अईन मीमरे से मिले। अईन मीमरे ने इन्हीं मक्का का निगरान बनाया था। अईन मीमरे ने कहा, आपने अहल वादी पर किसको निगरान बनाया है? नाफ़ा ने कहा, इब्न बज़ी को। उम्र ने कहा, इब्न बज़ी कौन है? नाफ़ा ने कहा, हमारा एक मौली आज़ाद करदा ग़ुलाम है। उम्र ने कहा, तुमने एक मौली आज़ाद करदा ग़ुलाम को निगरान बनाया है। नाफ़ा कहने लगे, वो अल्लाह की किताब का कारी है और फ़राइज़ का इल्म रखने वाला है। अईन मीमरे ने कहा, यकीनन अल्लाह ताला इस किताब के ज़रिया कुछ कौमों को बुलंद कर देता है और कुछ कौमों को इस किताब के ज़रिया ज़लील कर देता है।
अलसिया रकम 2239 सही मुस्लिम किताब सलात अलुमुसाफिल विकसूरहा बयाब फिलजूल मुन यकूम बवकुरान ववालिमुह रकम 1353 अलसिलसत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2814। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन इम्रू बिन वास से मरूए है, कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन ईमान तुम्हारे अंदर इस तरह बोसीदा हो जाता है जिस तरह कपड़ा बोसीदा हो जाता है। इसलिए अल्लाह ताला से दुआ किया करो कि वो तुम्हारे दिल में ईमान की तजदीद करता रहे। अलसिया रकम 1585 मस्तरक अल हाकिम रकम 5 अलसिलसत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2815। तर्जुमा आयशा फ़ातिमा से मरफ़ूआ रिवायत करते हैं कि जबराइल अलैहिस्सलाम हर साल एक मरतबा मेरे साथ कुरान का दूर करते थे और इस साल इन्होंने 2 मरतबा मेरे साथ कुरान का दूर किया है और मेरे ख़याल में मेरी मौत का वक्त आ गया है और तुम हज़रत आयशा मेरे घर वालों में सबसे पहले मुझे मिलोगी। अल्लाह से डरती रहना और सब्र करना, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए अच्छा पेशरो मेज़बान बनूंगा। अलसिया रकम 3524 सही बुखारी किताब अलूमिन अक़बे बयाब अलामत अलनुबुव्वत फ़ी अल-असुलम रकम 3353 5812 अलसिलसत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2816। तर्जुमा इब्न अबी औफ़ी से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के बेहतरीन बंदे वो लोग हैं जो अल्लाह अज़्ज़वजल के ज़िक्र के लिए सूरज, चंद, सितारों और सायों का ख्याल करते हैं, यानी हर वक्त अल्लाह का ज़िक्र करते हैं। अलसिया रकम 3440 मस्तरक अल हाकिम रकम 151 अलसिलसत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2817। तर्जुमा कैस बिन स्किन असदी से मरूए है, कहते हैं कि अब्दुल्लाह बिन मीनसीन वाउदाल अपनी बीवी के पास आए तो इन्होंने किसी बीमारी, एक कस्म की वबाई बीमारी जिसमें सुर्ख दानों के साथ बुखार आ जाता है, की वजह से धागा बंधा हुआ था। इन्होंने सख्ती से उसे काट दिया। फिर कहने लगे, अब्दुल्लाह की औल शिर्क से बुरी है, और कहने लगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बातें मुझे याद हैं उनमें से ये भी है कि उदास चेहरा, शर्किया, दम, तावीज़ और धागा शिर्क हैं। अलसिया रकम 2972 मस्तरक अल हाकिम रकम 7613 अलसिलसत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2818। तर्जुमा अइन बे दाल अलिफ़लाम है तामरबूता से मरूए है, कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उदास चेहरा, शर्किया, दम, तावीज़ और धागा शिर्क हैं। अलसिया रकम 331 सनन अबी दाऊद तब अलते बयाब फ़ी तौलिक़ अल्तमाईम रकम 3385 अलसिलसत अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2819। तर्जुमा अब्बू अमामा से मरूए है, कहते हैं कि एक नौजवान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, मुझे ज़िना की इजाज़त दीजिए। लोग उसकी तरफ मुतवज्जह हुए और उसे बुरा भला कहने लगे और कहने लगे, चुप हो जाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे मेरे करीब कर दो। वो आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आया और बैठ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम अपनी मुँह के लिए उसे पसंद करते हो? इसने कहा, अल्लाह की कसम, नहीं, अल्लाह ताला मुझे आप पर कुर्बान करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी माँग के लिए उसे पसंद नहीं करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम अपनी बेटी के लिए उसे पसंद करते हो? इसने कहा, नहीं वालला, ए अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला मुझे आप पर कुर्बान करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी बेटियों के लिए उसे पसंद नहीं करते। फिर फरमाया, क्या तुम अपनी बहन के लिए उसे पसंद करते हो? इसने कहा, अल्लाह की कसम, नहीं, अल्लाह ताला मुझे आप पर कुर्बान करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी बहनों के लिए इस काम को पसंद नहीं करते। फिर फरमाया, क्या अपनी फूफी के लिए इस काम को पसंद करते हो? इसने कहा, अल्लाह की कसम, नहीं, अल्लाह ताला मुझे आप पर कुर्बान करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी फूफियों के लिए इस काम को पसंद नहीं करते।
کیا تم اپنی خالہ کے لیے اس کام کو پسند کرتے ہو؟ اس نے کہا، اللہ کی قسم نہیں، اللہ مجھے آپ پر قربان کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگ بھی اس کام کو اپنی خالوں کے لیے پسند نہیں کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر اپنا ہاتھ رکھا اور فرمایا، اے اللہ اس کے گناہ بخش دے، اس کا دل پاک کر دے اور اس کی شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ اس کی بعد وہ نوجوان کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا تھا۔ الصحیح رقم 370 مسند احمد رقم 21185 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2820۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ قرآن 7 حروف انداز پر نازل ہوا ہے۔ ان لہجوں پر پڑھو، کوئی حرج نہیں، لیکن رحمت کے ذکر کو عذاب پر ختم نہ کرو اور عذاب کے ذکر کو رحمت پر ختم نہ کرو۔ الصحیحہ رقم 1287 السن الصغیر البیاقی رقم 805 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2821۔ ترجمہ۔ انس بن میم الف لام کاف سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ٹہنی پکڑ کر جھاڑی، لیکن وہ نہیں جھڑی، آپ نے پھر جھاڑی لیکن وہ نہیں جھڑی، آپ نے پھر جھاڑی تو وہ جھڑ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ والحمد اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ خطاؤں کو اس طرح جھاڑ دیتے ہیں جس طرح یہ درخت اپنے پتے جھاڑتا ہے۔ الصحیحہ رقم 3168 مسند احمد رقم 12076 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2822۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن بریدہ اپنے والد سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ بن قیس کو اول داؤد کی طرز دی گئی ہے۔ الصحیحہ رقم 3532۔ صحیح مسلم کتاب صلاۃ علی مسافر البقصورہ بیاب استحباب تحسین الصوت بوقورانہ رقم 1321 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2823۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عمر سے مروی ہے کہ ہم ایک ہی مجلس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ کلمات، اے میرے رب مجھے بخش دے، میری توبہ قبول کر، یقیناً تو توبہ قبول کرنے والا معاف کرنے والا ہے، 100 مرتبہ گنتے۔ الصحیحہ رقم 556 سنن ابی داؤد کتاب الصلاۃ بیاب فی علی استغفر رقم 1295 سنن ابن ماجہ کتاب الادب بیاب علی استغفر رقم 3804 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2824۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن میم سین واو دال سے موقوفہ اور مرفوع مروی ہے کہ ہر چیز کی ایک کوہان چھوٹی بلندی ہوتی ہے اور قرآن کی کوہان سورۃ البقرہ ہے۔ شیطان جب سورۃ البقرہ سنتا ہے تو اس گھر سے بھاگ جاتا ہے جس میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے۔ الصحیحہ رقم 588 مستدرک الحاکم رقم 2017 شعب لیمان البیاقی رقم 2284 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2825۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے کچھ فرشتے زمین میں گھومتے پھرتے ہیں، لوگوں کا حساب لکھنے والوں کے علاوہ اور اہل ذکر کو تلاش کرتے ہیں۔ جب وہ ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کو پکارتے ہیں، آؤ اپنے مطلوب کی طرف۔ وہ ان کے پاس آتے ہیں اور انہیں آسمان دنیا تک ڈھونپ لیتے ہیں، پھر اختتام پر واپس جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ وہ فرشتے کہتے ہیں، ہم نے انہیں تیری تحمید تمجید اور ذکر کرتے ہوئے چھوڑا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کیا انہوں نے مجھے دیکھا ہے؟ فرشتے کہتے ہیں، نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اگر وہ مجھے دیکھ لیں تو ان کی کیفیت کس طرح ہوگی؟ وہ کہتے ہیں، اگر وہ آپ کو دیکھ لیں تو اور بھی زیادہ تحمید تمجید اور ذکر کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہ کون سی چیز مانگ رہے تھے؟ وہ کہتے ہیں کہ وہ جنت مانگ رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کیا انہوں نے اسے دیکھا ہے؟ وہ کہتے ہیں، نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اگر وہ اسے دیکھ لیں تو ان کی کیا کیفیت ہو؟ فرشتے کہتے ہیں، اگر وہ اسے دیکھ لیں تو اس کی اور زیادہ حرص کریں اور اسے اور زیادہ شدت سے طلب کریں۔
अल्लाह ताला फरमाता है, वो किस चीज़ से पनाह मांग रहे थे? वो कहते हैं, आग से। अल्लाह ताला फरमाता है, क्या इन्होंने आग जहन्नम को देखा है? फरिश्ते कहते हैं नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है, अगर वो आग को देख लीं तो उनकी क्या कैफियत होगी? फरिश्ते कहते हैं, अगर वो आग देख लीं तो इससे भी ज़्यादा बचने की कोशिश करें और इससे भी ज़्यादा खौफ खाएं। अल्लाह ताला फरमाता है, मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ कि मैंने इन्हें बख्श दिया। फरिश्ते कहते हैं, उनमें फलन गुनाहगार भी बैठा हुआ था जो वैसे ही वहाँ मौजूद था और अपने किसी काम से आया था। अल्लाह ताला फरमाता है, ये ऐसे लोग हैं जिनके पास बैठने वाला भी महरूम नहीं रहता। अलसिया रकम 3540 सही अल बुखारी किताब अल-दाओवत बयाब फिलजूल ज़िकुर अल्लिया अज़्ज़ व जल रकम 5929 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2826। तर्जुमा नोमान बिन बशीर से मरूए है, कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के जलाल में से जो तुम जिक्र करते हो तस्बीह तहमीद और तहलील भी है। अरश के गर्द घूमती रहती हैं, शहद की मुखी की तरह भिनभिनाहट होती है और अपने कहने वाले का तज़किरा करती हैं। क्या तुम में से किसी को पसंद नहीं कि जिसका हमेशा का तज़किरा किया जाए? अलसिया रकम 3358 सनन इब्न माजद किताब अल-अदब बयाब फिलजूल अल-तस्लाह रकम 3799 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2827। तर्जुमा अब्बू कैस मौली इमरू बिन वास से मरूए है, कहते हैं कि इमरू बिन अईन अलिफ़्सवाद ने एक आदमी को कुरान की एक आयत पढ़ते हुए सुना। तो इन्होंने कहा, ये आयत तुम्हें किसने पढ़ाई? उस शख्स ने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इमरू ने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इससे मुख्तलिफ अंदाज में पढ़ाई है। दोनों रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए। इनमें से एक ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, फलन फलन आयत। फिर वो आयत पढ़ दी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसी तरह नाज़िल हुई है। दूसरे ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आयत पढ़ी और कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, किया ये आयत इस तरह नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसी तरह नाज़िल हुई है। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कुरान 7 हुरूफ अंदाज पर नाज़िल हुआ, जो अंदाज अपनाओ अच्छा है। और एक रिवायत में है, दुरुस्त है, और इस बारे में झगड़ा मत करो क्योंकि इसमें झगड़ना कफर है। अलसिया रकम 1522 मसनद अहमद रकम 17154 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2828। तर्जुमा अब्बू सईद फ़ेदालरेये से मरूए है, कहते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक दरख्त के नीचे हूँ। लग रहा था कि दरख्त सूरत स्वाद पढ़ रहा है। जब वो सजदे पर पहुंचा और सजदा किया तो अपने सजदे में कहा, ए अल्लाह, मेरे लिए इसके बदले अजर लिख दे, उसके ज़रिए मेरी ख़ताएं दूर फरमा, और मेरे लिए इसके बदले शक्र कबूल कर, और मुझसे इस तरह कबूल कर जिस तरह अपने बंदे दाऊद से उसका सजदा कबूल किया। जब सुबह हुई तो मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बारे में ख़बर दी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू सईद, क्या तुमने भी सजदा किया था? मैंने कहा कि नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो सजदा करने का दरख्त से ज़्यादा हकदार था। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत स्वाद पढ़ दी। जब सजदा पर पहुँचे तो सजदे में वही कलमात कहे जो दरख्त ने अपने सजदे में कहे थे। अलसिया रकम 2710 अलमुजुम अलावस्तुल तबरानी रकम 4924 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2829। तर्जुमा उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझ पर ऐसी आयत नाज़िल हुई हैं जिनकी मिसल कभी नहीं देखी गई। काफ़ू लाम अलिफ़ लैन वाउ ज़ालू ब्रब अलिफ़ लाम फ़े लाम काफ़े एक आखिर सूरत तक, और काफ़ू लाम अलिफ़ लैन वाउ ज़ालू ब्रब अलना से एक आखिर सूरत तक। अलसिया रकम 3499 सही मुस्लिम किताब सलाते अलूम मुसाफ़िर बिकसूरिहा बयाब फिलजूल क़राते अलूम उज़्ज़तन रकम 1348 1349 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान।
حدیث نمبر 2830۔ ترجمہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً تم اللہ کو اس سے بہترین کوئی چیز نہیں لوٹا سکتے جو اس سے نکلی ہے، یعنی قرآن۔ الصحیح رقم 961۔ سنن الترمذی کتاب فضائل القرآن بیاب میاں جلا فیمخرا حرفہ منو القرآن مولاؤ منو الواجور رقم 2836۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2831۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن ابی طلحہ سے مروی ہے، وہ اپنے والد سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن آئے، آپ کے چہرے سے شادمانی جھلک رہی تھی۔ صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، ہم آپ کے چہرے پر خوشی کے آثار دیکھ رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس ایک فرشتہ آیا اور کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کو یہ بات پسند نہیں کہ آپ کا رب عزوجل فرماتا ہے، تمہاری امت میں سے کوئی شخص جو تم پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے میں اس پر 10 مرتبہ رحمت بھیجتا ہوں، اور تمہاری امت کا جو شخص تم پر 1 مرتبہ سلام بھیجتا ہے میں اس پر 10 مرتبہ سلام بھیجتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیوں نہیں؟ الصحیح رقم 829۔ سنن نسائی کتاب الصحو بیاب الفضول فی الصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم رقم 1278۔ مسند احمد رقم 15767، 15769۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2832۔ ترجمہ۔ ابو موسیٰ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اشعری دوستوں کی آواز پہچانتا ہوں جب وہ رات کو قرآن پڑھتے ہوئے آتے ہیں، اور رات کو قرآن پڑھنے کی وجہ سے ان کی آوازوں کی منازل، گھر پڑاؤ کی جگہ پہچان لیتا ہوں، اگرچہ میں نے دن میں ان کے پڑاؤ نہیں دیکھتے ہوتے۔ اگرچہ میں نے ان کی منازل نہیں دیکھی، میرے انہی اشعری احباب میں ایک مرد دانا بھی ہے کہ جب کہیں اس کی سواروں سے مدبھیر ہو جاتی ہے یا فرمایا کہ دشمن سے، تو ان سے کہتا ہے کہ میرے دوستوں نے کہا ہے کہ تم تھوڑی دیر کے لیے ان کا انتظار کر لو، ہی کہ تم انہیں مہلت دو۔ الصحیح رقم 3301۔ صحیح البخاری کتاب علوم غازی بیاب غلظت خاؤبر رقم 3906۔ صحیح مسلم کتاب فضائل الصحابۃ رقم 4555۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2833۔ ترجمہ۔ سلیمان بن سرد سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 2 آدمی ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے لگے۔ ایک غصے میں آ گیا اور اس کا چہرہ سرخ ہو گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا تو فرمایا، میں ایک کلمہ جانتا ہوں جسے یہ کہہ لے تو اس کا غصہ ختم ہو جائے، اعوذ بماتی من الشیطان الرجیم۔ ایک شخص جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی تھی اٹھ کر اس آدمی کی طرف گیا اور کہا، کیا تم جانتے ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی کیا فرمایا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ایسا کلمہ معلوم ہے جسے اگر یہ کہہ لے تو اس کا غصہ ختم ہو جائے، وہ کلمہ اعوذ بماتی من الشیطان الرجیم ہے۔ اس آدمی نے اس سے کہا، کیا تم مجھے پاگل سمجھتے ہو؟ الصحیح رقم 3303۔ صحیح بخاری کتاب الادب بیاب الحذر من العذب رقم 5650۔ صحیح مسلم کتاب البر والصلۃ رقم 4726۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2834۔ ترجمہ۔ ابو سعید خیدالویہ سے مروی ہے کہ ایک آدمی ان کے پاس آیا اور کہنے لگا، مجھے نصیحت کیجیے۔ ابو سعید نے کہا، تم نے مجھ سے ایسا سوال کیا ہے جو میں نے تم سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں کیونکہ یہ ہر عمل کی انتہا ہے، اور تمہیں جہاد کی نصیحت کرتا ہوں کیونکہ یہ اسلام کی رہبانیت ہے، اور اللہ کے ذکر اور تلاوت کو لازم کر لو کیونکہ یہ آسمان میں تمہاری روح اور زمین میں تمہارا ذکر ہے۔ الصحیح رقم 555۔ مسند احمد رقم 11349۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2835۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ایک آدمی جو سفر پر جا رہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے اللہ کے رسول، مجھے نصیحت کیجیے۔
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें अल्लाह के तक़वा और हर चढ़ाई पर अल्लाह अकबर कहने की नसीहत करता हूँ। अलसिया रकम 1730 सनन अल-तिरमिज़ी किताब अल-दाओवत बयाब मया यकूलु इज़ा वदा इनुसिलुया 3367 इब्न माज किताब अल-जायाद 2761 अल-सिलसिलत अल-सहीहा किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2836। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मरफ़ूआ मरूए है कि अल्लाह के औलिया वो लोग हैं कि जब इन्हें देखा जाए तो अल्लाह याद आए। अलसिया रकम 1733 अल-ज़हद वाल-हक़ाइक़ लाबन उल-मुबारक रकम 218 अल-सिलसिलत अल-सहीहा किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2837। तर्जुमा अबू ज़र से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माल वाले अजर ले गए, जिस तरह हम नमाज पढ़ते हैं वो भी नमाज पढ़ते हैं, जिस तरह हम रोज़ा रखते हैं वो भी रोज़ा रखते हैं, जबकि वो अपना ज़ायद माल सदका करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए ऐसा कुछ नहीं बनाया जो तुम सदका कर सको। हर तस्बीर के बदले सदका है, हर तकबीर के बदले सदका है, हर तहमीद के बदले सदका है, हर तहलील के बदले सदका है, अमर बालमरूफ सदका है, नहीं नलमनकर सदका है और अपनी बीवी से ख्वाहिश पूरी करना सदका है। सहाबा ने कहा, किया हम में से कोई शख्स अपनी शहवत पूरी करता है तो उसके लिए इसमें भी अजर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो हरामकारी करता तो किया इस पर गुनाह ना होता। उसी तरह जब वो हलाल तरीक़े से ख्वाहिश पूरी करता है तो उसके लिए इसमें अजर है। अलसिया रकम 454 सही मुस्लिम किताब अल-ज़कात बयाब बयाने आनिसुम अल-सिद्क़ते यक़उ अला कुल नौआ मिनु अलुमउरूफ़े रकम 1674 अल-सिलसिलत अल-सहीहा किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2838। तर्जुमा मसब बिन साद से मरूए है कहते हैं कि मुझे अब्बाजान ने बयान किया, इन्होंने कहा, हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया तुम में से कोई शख्स इस बात से आजिज़ है कि वो हर रोज़ 1000 नेकियां कमाए। एक शख्स ने पूछा, हम में से कोई शख्स 1000 नेकियां किस तरह कमा सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो 100 मरतबा सुभान अल्लाह कहे तो उसके लिए 1000 नेकियां लिखी जाती हैं या इसकी 1000 ख़ताएं मुआफ़ की जाती हैं। अलसिया रकम 3602 सही मुस्लिम किताब अल-ज़िकुर वालदुआ वालतमुबते वाले इस्तिग़फ़ार बयाब फ़िज़ूल अल-तियूलिल वालतस्लाह वालदुआ रकम 4866 अल-सिलसिलत अल-सहीहा किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2839। तर्जुमा अब्बू सलाम सलमी मौली रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वाह वाह, और अपने हाथ से 5 बातों का इशारा किया। मीज़ान में ये कितनी भारी हैं। सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्ला अल्लाह वल्लाहु अकबर, और मुसलमान की फौत शुदा नेक औलाद जिसकी वफ़ात पर वो अजर की उम्मीद रखता है। अलसिया रकम 3602 सही मुस्लिम किताब अल-ज़िकुर वालदुआ वालतमुबते वाले इस्तिग़फ़ार बयाब फ़िज़ूल अल-तियूलिल वालतस्लाह वालदुआ रकम 4866 अल-सिलसिलत अल-सहीहा किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2840। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मीम सीनईन वाओ दाल से मरूए है कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीत अल्लाह में नमाज़ पढ़ रहे थे। अबू जहल और उसके साथी बैठे हुए थे। एक दिन पहले ही एक औनटनी नहर की गई थी। अबू जहल ने कहा, तुम में से कौन है जो बनी फलों की उजड़ी लाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कांधों पर रख दे जब वो सजदे में जाए। बदबख्त तरीन शख्स खड़ा हुआ और उजड़ी पकड़ लाया। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया तो उजड़ी आपके कांधों के दरमियान रख दी और हंसने लगे, एक दूसरे पर लौटपोट होने लगे। मैं खड़ा देख रहा था, अगर मेरे पास क़ुव्वत होती तो मैं इसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त से हटा देता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में पड़े रहे, अपना सर नहीं उठा रहे थे। हत्ता कि एक शख्स ने जाकर फ़ातिमा को इत्तला दी। वो अभी बची थीं। वो आए और उजड़ी को हटाया, फिर उनकी तरफ मुतवज्जह होकर इन्हें बुरा भला कहने लगी।
जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नमाज मुकम्मल कर ली तो बुलंद आवाज़ से उनके खिलाफ बद्दुआ की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआ करते तो 3 मरतबा दुआ करते और जब सवाल करते तो 3 मरतबा सवाल करते। आपने फरमाया, ए अल्लाह कुरैश को पकड़ ले। 3 मरतबा फरमाया मुस्कुराता हुआ चेहरा। जब इन्होंने आपकी आवाज़ सुनी तो उनकी हंसी गायब हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ का खौफ तारी हो गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह अबू जहल बिन हश्शम, अतबा बिन रबिया, शैबा बिन रबिया, वलीद बिन उक़बा, उमैया बिन खलफ और उक़बा बिन अबी मईत को पकड़ ले। सातवें का नाम भी लिया जो मुझे याद नहीं। इस ज़ात की कसम जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ देकर भेजा है, मैंने उन लोगों को जिनके नाम आपने लिए थे बदर के मैदान में अंधे मुँह पड़े देखा। फिर इन्हें घसीट कर बदर के कुएं में फेंक दिया गया। अलसिया रकम 3472। सही बुखारी किताब अलसलाते बयाब अलुमराते तैतुरहु अलुमुसली शयुया मिनु अलु आज़ार रकम 490। सही मुस्लिम रकम 3349। अलसिलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2841। तर्जुमा। उक़बा बिन आमिर जहनी से मरूए है, कहते हैं कि हम मस्जिद में बैठे कुरान पढ़ रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर आए और हमें सलाम कहा। हमने आपको जवाब दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की किताब सीखो, उसे पुख्ता करो और उसे खुशअलहानी से पढ़ो। इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, यह कुरान नौजवानों से भी ज़्यादा तेज़ी से निकलता है, भूल जाता है। अलसिया रकम 3285। मसनद अहमद रकम 16721। अलसिलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2842। तर्जुमा। अब्बू ये रेहे से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुहताजी, तंगी, ज़िल्लत, मज़लूमियत और जुल्म करने से अल्लाह की पनाह मांगो। बायां कौसन। अलसिया रकम 1445। सनन अंसाई किताब अलिस्तियाज़िलतु मिनु अलज़लीते रकम 5366। सनन इब्न माज किताब अलदुआ रकम 3832। अलसिलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2843। तर्जुमा। उस्मान बिन अबी अला सक़फ़ी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, निस्फ़ रात को आसमान के दरवाज़े खोले जाते हैं। एक पुकारने वाला पुकारता है, किया कोई सवाल करने वाला है उसे अता किया जाएगा, किया कोई परेशान हाल है उसकी परेशानी दूर की जाएगी। मुसलमान जो भी दुआ करता है अल्लाह ताला इसकी दुआ कबूल करता है, सिवाय ज़ानिया के जो अपनी शर्मगा की कमाई खाती है या टैक्स वसूल करने वाले के। अलसिया रकम 1073। अलमुजुम अलकबीर लुल्तबरानी रकम 8309। अलसिलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2844। तर्जुमा। इमरू बिन वास से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला का यह कौल जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में है तिलावत फरमाया। इब्राहीम 36। ए मेरे रब, इन्होंने बहुत ज़्यादा लोगों को गुमराह किया, तो जिस शख्स ने मेरी पैरवी की वो मुझसे ताल्लुक़ रखता है। और ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तो इन्हें अज़ाब दे तो ये तेरे बंदे हैं और अगर इन्हें बख्श दे तो गालिब हिकमत वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ बुलंद किए और फरमाया, ए अल्लाह, मेरी उम्मत, और रोने लगे। अल्लाह अज़्ज़वजल ने फरमाया, उदास चेहरा। अल-माइदा 118। ए जिब्रील, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाओ, हालांकि तुम्हारा रब इल्म रखने वाला है, और इनसे पूछो किस वजह से रो रहे हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके पास आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं सब हाल बयान किया, हालांकि अल्लाह ताला इल्म रखने वाला है। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए जिब्रील, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाओ और कहो कि हम आपको आपकी उम्मत के बारे में राज़ी कर देंगे, नाखुश नहीं करेंगे। अलसिया रकम 35। सही मुस्लिम किताब अलामाने बयाब दुआ अलनबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लियाउमतिया अबुकाया शेफ़क़त अलैहिम रकम 301। अलसिलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2845।
तर्जुमा अलिफ नून सीन से मरफूआ मरूए है कि 3 दुआएं रद्द नहीं होती, बाप की दुआ, रोज़ादार की दुआ और मुसाफिर की दुआ। अलसिया रकम 1797 अलसन अलकबरी ललब्याकी बाब इस्तिबाब अलसियम ललास्तिस्का लमा यर्जीमन दा अलसाइमा अलसलसिला अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2846। तर्जुमा अब्बू ये रेहे से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 शख्स हैं जिनकी दुआएं अल्लाह ताला रद्द नहीं फरमाता, अल्लाह का बहुत ज़्यादा जिक्र करने वाला, मज़लूम की दुआ और आदिल हुक्मरान की दुआ। अलसिया रकम 1211 शब लीमान ललबी हफ़ी रकम 7107 अलदा लुल्तबरानी रकम 1218 अलसिलसित अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2847। तर्जुमा अब्बू अलतया से मरूए है कहते हैं कि एक आदमी ने अब्दाल रहमान बिन फ़ैनुन बेशीन से सवाल किया, जब शयातीन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने के लिए आए तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। इन्होंने कहा, शयातीन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वादियों और पहाड़ों से आपकी तरफ उतरने लगे। उनमें एक शैतान ऐसा था जिसके पास आग का एक शुला था, जिससे वो आपको जलाना चाहता था। इस पर रोब तारी हो गया। जाफ़र ने कहा, मेरे ख़याल में आपने कहा, वो पीछे हटने लगा। जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, ए मोहम्मद, कहो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया कहूँ। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, कहो, मैं अल्लाह ताला के उन मुकम्मल कलमात की पनाह में आता हूँ जिनसे कोई नेकूकार और फाजिर तजावुज़ नहीं कर सकता, हर इस चीज़ के शर से जो उसने पैदा की और ज़मीन में फैलाई, हर इस चीज़ के शर से जो आसमान से नाज़िल होती और जो आसमान की तरफ चढ़ती है, और हर इस बुराई से जो ज़मीन में पैदा होती है और जो ज़मीन से निकलती है, और रात और दिन के फितन से और हर रात को आने वाला से सिवाय इसके जो खैर की खबर लाए, ए रहमान। तब शयातीन की आग बुझ गई और अल्लाह अज़्ज़वजल ने इन्हें शिकस्त दे दी। अलसिया रकम 2995 मसनद अहमद रकम 14914 अलसिलसित अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2848। तर्जुमा अलक़मा बिन कैस से मरूए है कहते हैं कि मैं ऐसा आदमी था जिसे अल्लाह ताला ने अच्छी आवाज़ से तिलावत कुरान से नवाजा था। अब्दुल्ला बिन मसूद मेरी तरफ पैगाम भेजते तो मैं तिलावत करता, जब मैं अपनी क़राते से फ़ारिग होता तो कहते, हमें मज़ीद सुनाओ, क्योंकि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना फरमा रहे थे, अच्छी आवाज़ कुरान की ज़ीनत है। अलसिया रकम 1815 अलमुजुम अलकबीर लुल्तबरानी रकम 9881 अलसिलसित अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2849। तर्जुमा अब्बू वाइल से मरूए है कहते हैं कि इब्न मसूद ने खुतबा दिया और फरमाया, तुम मुझे सिर्फ ज़ैद बिन से अलिफ बेते के क़ुरात पर कैसे मजबूर करते हो जबकि मैंने 70 से ज़ायद सौरतें खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह से पढ़ी हैं, यानी बराह रास्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखी हैं, और ये दाल तो बच्चों के साथ खेल रहे होते थे, उनके दोहज़ों में तकसीम थे। अलसिया रकम 3027 सनन अलसाई किताब अलज़ाइल ते बाब अलज़रो आबिलतु रकम 4978 अलसिलसित अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2850। तर्जुमा मसब बिन साद अपने वालिद से मरफूआ बयान करते हैं कि तुम में बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान सीखें और सिखाएं। अलसिया रकम 1172 सनन इब्न माज किताब अलुमक़तमते बयाब फ़िज़ूल मुनतालम अलुक़ुराइल वालमाउ रकम 209 अलसिलसित अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2851। तर्जुमा उस्मान बिन अफ़ान से मरफूआ मरूए है कि तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अलसिया रकम 1173 सही अल-बुख़ारी किताब फ़िज़ाइल अलुक़ुरान बयाब ख़ाउरुकुम मुनतालम अलुक़ुराइल वालमाउ रकम 4639 अलसिलसित अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2852। तर्जुमा अब्बू ये रेहे से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
دنیا ملون ہے، اس میں موجود ہر چیز ملون ہے سوائے اللہ کے ذکر اور اللہ کا ذکر کرنے والے یا عالم یا متعلم کے۔ الصحیح رقم 2797، سنن الترمذی کتاب الزہدی بیاب منو رقم 2244، سنن ابن ماجہ کتاب الزہدی بیاب مسلو الدونہ رقم 4102، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان۔ حدیث نمبر 2853، ترجمہ برا سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کو اپنی آوازوں سے مزین کرو کیونکہ اچھی آواز قرآن کے حسن میں اضافہ کر دیتی ہے۔ الصحیحہ رقم 771، مستدرک الحاکم رقم 2083، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان۔ حدیث نمبر 2854، ترجمہ ابو ہریرہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صوبو اللہ والو المد للہ ویلا الہ الا اللہ ورلاؤ عقوبر باقی رہنے والی نیکیاں ہیں۔ الصحیحہ رقم 3264، المعجم الکبیر الطبرانی رقم 657، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان۔ حدیث نمبر 2855، ترجمہ ہانی بنت ابی طالب سے مروی ہے، کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے تو میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں بوڑھی اور کمزور ہو چکی ہوں، مجھے کوئی عمل بتائیے جو میں بیٹھے بیٹھے کر سکوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 100 مرتبہ سبحان اللہ کہو، یہ تمہارے لیے اولاد اسماعیل سے 100 گردنیں آزاد کرنے کے برابر ہے، اور 100 مرتبہ الحمدللہ کہو، یہ تمہارے لیے 100 عدد زن اور لگام پہنائے ہوئے تیار شدہ گھوڑوں کے برابر ہوگا جو تم اللہ کے راستے میں دو، اور 100 مرتبہ اللہ اکبر کہو، یہ تمہارے لیے نکیل ڈالی ہوئی مقبول اونٹنیوں کے برابر ہوگا۔ 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہو۔ ابن خلف نے کہا، میرے خیال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ آسمان و زمین کو بھر دے گا، اس دن کسی شخص کا عمل اتنا بلند نہیں ہوگا سوائے اس شخص کے جو اس طرح کہے۔ الصحیحہ رقم 1316، مسند احمد رقم 25675، المعجم الکبیر الطبرانی رقم 20445، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان۔ حدیث نمبر 2856، ترجمہ ابو ہریرہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تنہا رہنے والا سبقت لے گئے۔ صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، یہ تنہا رہنے والے کون لوگ ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے ہیں۔ الصحیحہ رقم 1317، مسند احمد رقم 7940، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان۔ حدیث نمبر 2857، ترجمہ عبداللہ بن بریدہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ نماز میں پڑھ رہے تھے، اگر ابن آدم کے لیے سونے کی ایک وادی ہو تو وہ دوسری وادی تلاش کرے گا، اگر اسے دوسری وادی دے دی جائے تو وہ تیسری وادی تلاش کرے گا، اور ابن آدم کا پیٹ قبر کی مٹی کے علاوہ کوئی دوسری چیز نہیں بھر سکتی۔ الصحیحہ رقم 2911، مشکل الاثار للطحاوی رقم 1715، مسند الرویانی رقم 45، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان۔ حدیث نمبر 2858، ترجمہ عبداللہ بن میم سین واؤ دال سے مرفوع مروی ہے کہ سورہ تبارک سورۃ الملک عذا قبر سے رکاوٹ کا باعث ہے۔ بایاں قوسین الصحیحہ رقم 1140، السن الصغیر للبیاقی رقم 772، فضائل القرآن للفریابی رقم 2629، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان۔ حدیث نمبر 2859، ترجمہ طاف بے سے مرفوع مروی ہے کہ میری امت میں سے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو قرآن کو پانی کی طرح پئیں گے۔ الصحیحہ رقم 1886، فضائل القرآن للفریابی رقم 99، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دلم کا بیان۔ حدیث نمبر 2860، ترجمہ عبداللہ بن عباس سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ابو بکر نے کہا،
اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بوڑھے محسوس ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہود واقعہ المرسلات یتسالون اور رضا الشمس قورت صورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا ہے۔ السیہ رقم 955 سنن الترمذی کتاب تفسیر القرآن بیاب ومنو صورت علیہ رقم 3219 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2861 ترجمہ یہی ابن ابی کثیر سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ مجھے ابن ابی نے بیان کیا، ان کے والد نے انہیں بتایا کہ ان کا ایک کھجور سکھانے کا میدان تھا جس میں کھجوریں تھیں۔ ان کا والد اس کی نگرانی کرتا تھا۔ ایک دن دیکھا کہ کھجوریں کم ہیں تو اس کا پہرا دیا۔ کیا دیکھتے ہیں کہ ایک جانور ہے جو بالغ لڑکے کے مشابہ ہے۔ میں نے سلام کہا، اس نے سلام کا جواب دیا۔ میں نے کہا، جن ہو یا انسان؟ اس نے کہا جن۔ انہوں نے کہا، مجھے اپنا ہاتھ دکھاؤ۔ اس نے اپنا ہاتھ دکھایا تو کیا دیکھتا ہیں وہ ایک کتے کی طرح کا ہاتھ ہے اور کتے کی طرح بال ہیں۔ انہوں نے کہا، جن کی تخلیق اس طرح ہوتی ہے؟ جن نے کہا، جنات جانتے ہیں کہ ان میں مجھ سے طاقتور کوئی نہیں ہے۔ میرے والد نے اس سے کہا، تمہیں اس کام پر کس نے مجبور کیا؟ اس نے کہا، ہمیں خبر ملی ہے کہ تم ایسے شخص ہو جو صدقہ پسند کرتے ہو، اس لیے ہم نے سوچا کہ ہم بھی آپ کا کھانا کھائیں۔ میرے والد نے کہا، ہمیں تم سے کون سی چیز پناہ دیتی ہے؟ اس نے کہا، آیتہ الکرسی۔ میرے والد صبح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور انہیں بتایا تو آپ نے فرمایا، اس خبیث نے سچ کہا۔ السیہ رقم 3254 الموجم الکبیر الطبرانی رقم 542 بغیت الحارث رقم 1057 دلائل النبوت لابی نعیم رقم 528 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2862 ترجمہ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ اللہ کے انبیاء علیہم السلام اور رسولوں پر درود بھیجو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی اسی طرح مبعوث کیا جس طرح مجھے مبعوث کیا ہے۔ السیہ رقم 2963 شعب لیمان للبیاقی رقم 123 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2863 ترجمہ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھ پر درود بھیجو کیونکہ تمہارا مجھ پر درود بھیجنا تمہارے لیے پاکیزگی کا باعث ہے، اور اللہ تعالیٰ سے میرے لیے وسیلہ کا سوال کرو۔ السیہ رقم 3268 مسند اسحاق ابن راہویہ رقم 250 مسند ابی یعلی رقم 6283 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2864 ترجمہ عبداللہ بن بصر مازنی کہتے ہیں کہ دو بدو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ ایک نے کہا، اے اللہ کے رسول، کون سا شخص بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کے لیے خوشخبری ہو جس کی عمر لمبی ہوئی اور اس نے نیک اعمال کیے۔ دوسرے شخص نے کہا، کون سا عمل بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین عمل یہ ہے کہ تم دنیا سے اس طرح جاؤ کہ تمہاری زبان اللہ کے ذکر سے تر ہو۔ السیہ رقم 1836 الاحد والمسانی لابن ابی عاصم رقم 1220 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2865 ترجمہ عبداللہ بن عمرواؤ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، مجالس ذکر کی غنیمت انعام کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجالس ذکر کا انعام جنت ہے۔ السیہ رقم 3335 مسند احمد رقم 6364 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2866 ترجمہ عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، اے ابن آدم، جب تم مجھے تنہائی میں یاد کرو گے تو میں تمہیں تنہائی میں یاد کروں گا، اور جب تم مجھے لوگوں میں یاد کرو گے تو میں تمہیں ان لوگوں میں یاد کروں گا جو ان سے بہتر ہوں گے جن میں تم مجھے یاد کرتے ہو۔ السیہ رقم 2011 شعب لیمان للبیاقی رقم 578 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان
बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2867। तर्जुमा। अनस बिन मीम अलिफ लाम काफ से मरूए है, कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, ए इब्न आदम, तो मुझे जब भी पुकारेगा और मुझसे उम्मीद रखेगा तो मैं तेरे सारे गुनाह बख्श दूंगा और कोई परवाह नहीं करूंगा। ए इब्न आदम, अगर तेरे गुनाह आसमान की बुलंदी को छोड़ें फिर तो मुझसे माफ़ी मांगेगा तो मैं तुझे बख्श दूंगा और मुझे कोई परवाह नहीं होगी। ए इब्न आदम, अगर तू मेरे पास ज़मीन भर ख़ताएँ लेकर आए, बस तूने मेरे साथ किसी को शरीक ना किया हो, तो मैं तेरे लिए ज़मीन भर मग़फ़िरत लाऊंगा। अलसिया रकम 127 सनन अल-तिरमिज़ी किताब अल-दावात बयाब फ़ी फ़िज़ूल अल-मुबते वाले इस्तीफ़ फ़िल्रे रकम 3463 अल-सिलसिला अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2868। तर्जुमा। सलमान से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आदमी ने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा, अल्लाह के लिए बहुत ज़्यादा तारीफ़ान हूँ। फरिश्ते को लिखना गर्म महसूस हुआ तो उसने इस बारे में अपने रब अज़्ज़वजल से रुजू किया, तो इससे कहा गया, उसे उसी तरह लिखो जिस तरह मेरे बंदे ने कहा, बहुत ज़्यादा। अलसिया रकम 3452 अलमुजुम अलावस्तुल तबरानी रकम 2138 अलसिलसिला अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2869। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मरूए है, कहते हैं कि कुरैश ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अपने रब से हमारे लिए दुआ कीजिए कि वो सफ़ा को हमारे लिए सोने का बना दे, हम आप पर ईमान ले आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया तुम ऐसा करोगे? कुरैश ने कहा, आपने दुआ की तो जिब्रील आपके पास आए और कहने लगे, आपका रब आपको सलाम कहता है और फरमाता है कि अगर तुम चाहो तो सफ़ा उनके लिए सोने का बन जाए, लेकिन इसके बाद जिस शख्स ने कफ़र किया उसे मैं ऐसा अज़ाब दूंगा जो दुनिया में किसी को नहीं दिया होगा, और अगर तुम चाहो तो मैं इनके लिए तौबा और रहमत का दरवाज़ा खिला रखूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तौबा और रहमत का दरवाज़ा अच्छा है। अलसिया रकम 3388 मसनद अहमद रकम 2058 अलमुजुम अल-कबीर लुल-तबरानी रकम 12567 अलसिलसिला अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2870। तर्जुमा। अब्बू मालिक अशजई रहमतुल्लाह अलैहि अपने वालिद तारिक बिन नशीम से बयान करते हैं कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया और कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, जब मैं अपने रब से सवाल करूं तो क्या कहूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहो, ए अल्लाह, मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा, मुझे आफियत दे और मुझे रिज़्क़ दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चारों उंगलियां मिलाईं सिवाय अंगूठे के। ये चारों दुआएं तुम्हारे लिए दुनिया और आखिरत की भलाई जुमा कर देंगी। अलसिया रकम 1318 सही मुस्लिम किताब अल-ज़िकुर वालदुआ वालमुबते वाले इस्तीफ़ फ़िल्रे बयाब फ़िज़ूल अल-तियूनील वालतस्लाह वालदुआ रकम 4865 अलसिलसिला अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2871। तर्जुमा। अब्बू ये कहते हैं कि अब्बू बकर स्वाद ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, मुझे ऐसी दुआ सिखाइए जो मैं सुबह व शाम पढ़ता रहूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहो, ए अल्लाह ग़ैब और हाजिर को जानने वाले, आसमानों और ज़मीन को पैदा करने वाले, हर चीज़ के रब और मालिक, मैं गवाही देता हूँ कि तू ही सच्चा माबूद है। मैं अपने नफ्स के शर, शैतान के शर और शिर्क से तेरी पनाह में आता हूँ। सुबह शाम और रात सोते वक्त ये कलमात कहो। अलसिया रकम 2753 अलसन अल-कबरी लल-ब्याफ़ी रकम 7715 अलसिलसिला अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2872। तर्जुमा। अनस रज़ी अल्लाह अन्हा से मरूए है, कहते हैं कि एक बदू नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, मुझे खैर सिखाइए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका हाथ पकड़कर फरमाया, कहो, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्ला अल्लाह वल्लाहु अकबर। बदू ने अपने उंगलियों पर गिना और सोचता हुआ चला गया। फिर वापस पलटा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबसम फरमाने लगे।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाउम्मीद शख्स की तरह फिक्र कर रहा है। वो आपके करीब आया और कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, सुभान अल्लाह वालहमदुल्लाह वला इलाहा इल्ला अल्लाह वाला अकबर, ये अल्लाह के लिए ही मेरे लिए किया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे फरमाया, ए देहाती, जब तुम सुभान अल्लाह कहोगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा तुमने सच कहा, जब तुम अल्हम्दुलिल्लाह कहोगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा तुमने सच कहा, जब तुम ला इलाहा इल्ला अल्लाह कहोगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा तुमने सच कहा, जब तुम अल्लाह अकबर कहोगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा तुमने सच्चा कहा, जब तुम कहोगे ए अल्लाह मुझे बख्श दे तो अल्लाह ताला फरमाएगा मैंने बख्श दिया, जब तुम कहोगे ए अल्लाह मुझ पर रहम फरमा तो अल्लाह ताला फरमाएगा मैंने रहम कर दी, और जब तुम कहोगे ए अल्लाह मुझे रिज़्क़ अता फरमा तो अल्लाह ताला फरमाएगा मैंने रिज़्क़ दे दिया। बदू ने अपने हाथ पर 7 की गिनती गिनी फिर वापस पलट गया। अलसिया रकम 840 मसनद अहमद रकम 14913 14914 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2873। तर्जुमा अबू तया से मरूए है, कहते हैं कि मैंने अब्दालरहमान बिन खम्बिश्ते मीमिये जो एक बूढ़े शख्स थे से कहा, किया आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है? इन्होंने कहा, जी हूँ। मैंने कहा, जिस रात शयातीन आपके करीब आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। कहने लगे, इस रात शयातीन आपकी तरफ वादियों और घाटियों से आने लगे। उनमें एक शैतान ऐसा भी था जिसके हाथ में आग का शुला था और वो आपका चेहरा जलाना चाहता था। जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके पास आए और कहने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया कहूँ? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, आप कहिए, मैं अल्लाह ताला के उन मुकम्मल कलमात की पनाह में आता हूँ जिनसे कोई नेक या बद तजावुज़ नहीं कर सकता, हर इस चीज़ के शर से जो उसने पैदा की और ज़मीन में फैलाई, और हर इस चीज़ के शर से जो आसमान से नाज़ल होती है और जो आसमान में चलती है, और हर इस चीज़ के शर से जो ज़मीन में फलती फूलती है और जो ज़मीन से निकलती है, रात और दिन के फितनों से और रात को आने वाले फितनों के शर से सिवाय इसके जो खैर लेकर आए है रहमान। ये कहते ही उनकी आग बुझ गई और अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें शिकस्त दे दी। अलसिया रकम 840 मसनद अहमद रकम 14913 14914 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2874। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काफ़ू लाम ये अलिफ़ यू हे अलिफ़ अलिफ़ लाम काफ़ा फ़े रेयू वाउ नून लेक चौथाई कुरान के बराबर है। अलसिया रकम 840 मसनद अहमद रकम 14913 14914 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2875। तर्जुमा आयशा कहती हैं कि मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, आपके ख़याल में अगर मुझे मालूम हो जाए कि लैला अल क़द्र कौन सी है तो मुझे क्या कहना चाहिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहो, ए अल्लाह तो दरगुज़र करने वाला है, दरगुज़र को पसंद करता है, मुझे मुआफ़ कर दे। अलसिया रकम 576 अलमुजम अल कबीर अल तबरानी रकम 172 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2876। तर्जुमा जीम अलिफ बेरे से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान सिफारिश करने वाला है और इसकी सिफारिश कबूल की जाती है। जो शख्स उसे अपने सामने रखेगा उसे जन्नत की तरफ ले जाएगा, और जो उसे अपनी पीठ के पीछे फेंक देगा उसे जहन्नम की तरफ हानक कर ले जाएगा। अलसिया रकम 2019 शबलीमान ललबी हफ़ी रकम 1954 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2877। तर्जुमा औफ बिन मालिक से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़िस्सा बयान करने वाले 3 किस्म के लोग होते हैं, अमीर, मामूर और तकब्बुर वाला। अलसिया रकम 2019 शबलीमान ललबी हफ़ी रकम 1954 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2878।
ترجمہ الف نون سین سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے لیے انتہائی سنجیدگی سے دعا کرتے تو فرماتے، اللہ تعالیٰ تم پر نیک لوگوں کی رحمت فرمائے جو رات کو قیام کرتے ہیں اور دن کو روزہ رکھتے ہیں، نہ گنہگار رہیں نہ فاسق و فاجر رہیں۔ الصحیح رقم 1810 مسند عبد بن حمید رقم 1363 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2879۔ ترجمہ برا بن عازب سے مروی ہے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سونے کا ارادہ فرماتے تو اپنا دائیں ہاتھ اپنے دائیں رخسار کے نیچے رکھتے اور کہتے، اے اللہ جس دن تو اپنے بندوں کو اٹھائے گا مجھے اس دن کے عذاب سے بچا۔ یہ حدیث سیدنا حذیفہ بن یمان اور ام المؤمنین سیدہ حفصہ بنت عمر سے بھی مروی ہے۔ الصحیح رقم 2754 سنن الترمذی کتاب الدعوات بیاب منو رقم 3320 مسند احمد رقم 17888 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2880۔ ترجمہ عائشہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جنابت کی حالت میں سونے کا ارادہ فرماتے تو وضو کر لیتے، اور جب جنابت کی حالت میں کھانا کھانے کا ارادہ فرماتے تو اپنے ہاتھ دھو لیتے۔ الصحیح رقم 390 سنن النسائی کتاب الطیاء عورت بیاب اقتصر الجنوب لا غیول یدعو اذا اراد الان یاکل رقم 256 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2881۔ ترجمہ ابو لبابہ بن عبد المنذر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بستی میں داخل ہونے کا ارادہ فرماتے تو جب تک یہ دعا نہ کر لیتے اس بستی میں داخل نہ ہوتے، اے اللہ ساتوں آسمان کے رب اور جن چیزوں کو انہوں نے ڈھانپا ہوا ہے، اور ساتوں زمینوں کے رب اور جن چیزوں کو انہوں نے اٹھایا ہوا ہے، ہواؤں کے رب اور جن چیزوں کو یہ اڑائے کرتی ہیں، شیاطین کے رب اور جن کو یہ گمراہ کرتے ہیں، میں تجھ سے اس بستی بھلائی اور جو اس بستی میں ہے اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اور اس بستی کے شر اور جو اس بستی میں ہے اس کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ الصحیح رقم 2759 المعجم الاوسط للطبرانی رقم 7729 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2882۔ ترجمہ سلمہ بن اکوا سے مروی ہے کہتے ہیں کہ جب ہوا تیز چلنے لگتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اے اللہ اس ہوا کو خیر والی بنا تباہی والی نہ بنا۔ الصحیح رقم 2058 المعجم الکبیر للطبرانی رقم 6171 صحیح ابن حبان رقم 1014 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2883۔ ترجمہ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ جب صبح ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اے اللہ تیرے نام کے ساتھ ہم نے صبح کی اور تیرے نام کے ساتھ ہم نے شام کی، تیرے نام کے ساتھ ہم زندہ ہیں اور تیرے نام کے ساتھ ہم مرتے ہیں اور تیری طرف ہی اٹھ کر جانا ہے، اور جب شام ہوتی تو فرماتے، اے اللہ تیرے نام کے ساتھ ہم نے شام کی اور تیرے نام کے ساتھ ہم نے صبح کی، تیرے نام کے ساتھ ہم زندہ ہیں اور تیرے نام کے ساتھ ہم مرتے ہیں اور تیری طرف ہی لوٹ کر جانا ہے۔ الصحیح رقم 262 سنن ابی داؤد کتاب الادب بیاب ما یقول اذا صبح رقم 4406 سنن الترمذی کتاب الدعوات رقم 3313 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2884۔ ترجمہ برا بن عازب سے مروی ہے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بستر پر آتے تو اپنے دائیں پہلو پر لٹے پھر فرماتے، اے اللہ میں نے خود کو تیرے سپرد کر دیا اور اپنا رخ تیری طرف کر لیا، اپنا معاملہ تیرے سپرد کر دیا، تجھے اپنا سہارا بنا لیا، تیری طرف رغبت کرتے ہوئے اور تجھ سے ڈرتے ہوئے، تیرے علاوہ کوئی پناہ گاہ اور جائے نجات نہیں، اور جو کتاب تو نے نازل فرمائی اس پر ایمان لایا اور جو نبی تو نے مبعوث فرمایا میں اس پر ایمان لایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے یہ کلمات کہے اور اسی رات مر گئی تو وہ فطرت پر فوت ہوا۔ الصحیح رقم 2889 صحیح البخاری کتاب الدعوات بیاب المملا الشیخ من رقم 5840 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔
حدیث نمبر 2885۔ ترجمہ۔ انس بن میم الف لام کاف سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی معاملہ پریشان کرتا تو آپ فرماتے، یا ہے یا قیومو براہمتی کاست خیسو، اے زندہ اور قائم رہنے والے، میں تیری رحمت کے ذریعے ہی مدد طلب کرتا ہوں۔ السیہ رقم 3182، سنن الترمذی کتاب الدعوات بیاب منو رقم 3446، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2886۔ ترجمہ۔ انس بن میم الف لام کاف سے مروی ہے، کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کرتے استسقاء میں تو اپنے ہاتھوں کی پشت اپنے چہرے کی طرف کرتے۔ الصحیح رقم 2491، مسند احمد رقم 11792، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2887۔ ترجمہ۔ عائشہ کہتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی پسندیدہ چیز کو دیکھتے تو فرماتے، تمام تعریفاں اس اللہ کے لیے جس کے انعام سے نیک اعمال پورے ہوتے ہیں، اور جب کوئی ناپسندیدہ کام دیکھتے تو فرماتے، ہر حال میں اللہ کا شکر ہے۔ الصحیح رقم 265، سنن ابن ماجہ کتاب الادب بیاب فضول الوح العمدل رقم 3793، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2888۔ ترجمہ۔ طلحہ بن نعیم بے یہ دال الف لام لام ہے سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب چند دیکھتے تو فرماتے، اے اللہ، اسے ہم پر برکت، ایمان، سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما، میرا اور تمہارا رب اللہ ہے۔ الصحیح رقم 1816، سنن الترمذی کتاب الدعوات بیاب ما یقول عین رویت الوح العلی رقم 3373، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2889۔ ترجمہ۔ سیواؤ بے الف نون سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی چیز عمدہ لگتی تو آپ فرماتے، وہ اللہ میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ الصحیح رقم 2070، مسند الشامیین للطبرانی رقم 414، عمل علیہم واللیلہ لابن السنی رقم 334، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2890۔ ترجمہ۔ ابو رے سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی سفر میں ہوتے اور صبح ہو جاتی تو آپ فرماتے، سننے والے نے اللہ کی حمد اور ہم پر ہمارے رب کی نعمت کے بارے میں سن لیا، اے اللہ، ہمارا ساتھی بن اور ہم پر فضل کا رحم، آگ سے اللہ کی پناہ میں آتے ہیں۔ الصحیح رقم 2638، صحیح مسلم کتاب الذکر والدعاء والتمبت والے استغفار بیاب التعوذ منو شرر ما یعون و منو شرر ما لم یعون رقم 4895، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2891۔ ترجمہ۔ الف نون سین سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ جب تیزو چلتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اے اللہ، جس بھلائی کے ساتھ اسے بھیجا گیا ہے میں تجھ سے اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اور جس برائی کے ساتھ اسے بھیجا گیا ہے اس کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ الصحیح رقم 2757، الادب المفرد للبخاری رقم 739، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2892۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن زید خطمی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب لشکر کو الوداع کرتے تو فرماتے، میں تمہارا دین، تمہاری امانت اور تمہارے اعمال کا انجام اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ الصحیح رقم 1605، الادعاء للمحاملی رقم 5، السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2893۔ ترجمہ۔ شہر بن حوشب رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے سلمہ سے کہا، اے ام المومنین، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس ہوتے تو ان کی اکثر دعا کیا ہوتی تھی۔ سلمہ نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر دعا یہ تھی، اے دلوں کو پھیرنے والے، میرا دل اپنے دین ثابت رکھ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
ہر آدمی کا دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، جس کا دل چاہے ثابت رکھے، جس کا چاہے ٹیڑھا کر دے۔ السیہ رقم 2091 سنن الترمذی کتاب الدعوات بیاب منو رقم 3444 السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2894 ترجمہ زید بن الف ر قاف میم سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ایک یہودی شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کرتا تھا، آپ اس سے بے خوف رہتے۔ اس شخص نے آپ پر جادو کی گرہیں لگا کر ایک انصاری کے منہ میں رکھ دیں، آپ اس جادو کی وجہ سے کچھ دن بیمار رہے۔ عائشہ کی حدیث میں ہے 6 ماہ 2 فرشتے آپ کی عیادت کرنے آئے، ایک آپ کے سرہانے بیٹھ گیا اور دوسرا آپ کے پاؤں کے پاس۔ ایک نے کہا، کیا تمہیں معلوم ہے کہ آپ کو کیا تکلیف ہے؟ دوسرے نے کہا، فلاں یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کرتا تھا، اس نے آپ پر جادو کر دیا ہے اور فلاں انصاری کے کنوں میں دیا ہے۔ اگر آپ وہاں کسی آدمی کو بھیجیں اور وہ اس گرہ کو اس میں سے نکال لے تو وہ دیکھے گا کہ کنویں کا پانی زرد ہو چکا ہے۔ پھر جبریل علیہ السلام آپ کے پاس موزتین لے کر آئے اور کہنے لگے، فلاں یہودی نے آپ پر جادو کر دیا ہے اور وہ جادو فلاں شخص کے کنویں میں ہے۔ آپ نے ایک آدمی کو بھیجا اور ایک روایت میں ہے این لامیے کو بھیجا، انہوں نے دیکھا کہ پانی زرد ہو چکا ہے، انہوں نے وہ گرہیں اٹھائی اور آپ کے پاس لے آئے۔ جبریل علیہ السلام نے آپ سے کہا کہ آپ آیت پڑھتے جائیں اور گرہ کھولتے جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گرہ کھولی اور قرآن پڑھنا شروع کر دی اور گرہ کھولتے رہے۔ آپ جب بھی کوئی گرہ کھولتے تو آپ تخفیف محسوس کرتے، پھر آپ تندرست ہو گئے۔ اور دوسری روایت میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کھڑے ہو گئے جس طرح رسیم سے کھولے گئے ہوں۔ اس کے بعد بھی وہ شخص آپ کے پاس آیا کرتا، لیکن آپ نے اس سے کوئی بات نہیں کی، نہ ہی اسے کبھی سزا دی، حتیٰ کہ وہ فوت ہو گیا۔ السیہ رقم 2761 الموجم الکبیر الطبرانی رقم 4873 4876 مسند عبد بن حمید رقم 273 مشکل الاثار للتحاوی رقم 5188 السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2895 ترجمہ عائشہ کہتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آخری عمر میں یہ دعا کثرت سے پڑھا کرتے تھے، اللہ اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے، میں اللہ سے بخشش طلب کرتا ہوں اور اس کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں آپ کو یہ دعا زیادہ پڑھتے ہوئے دیکھتی ہوں۔ اللہ اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے، میں اللہ سے بخشش طلب کرتا ہوں اور اس کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے رب نے مجھے خبر دی ہے کہ میں اپنی امت میں ایک نشانی دیکھوں گا، اور مجھے حکم دیا ہے کہ جب میں وہ نشانی دیکھوں تو اللہ کی تعریف کے ساتھ اس کی پاکی بیان کروں اور اس سے بخشش طلب کروں۔ اور وہ نشانی میں نے دیکھ لی ہے اداس چہرہ، سورۃ النصر 1:3۔ جب اللہ کی مدد آ جائے گی اور آپ دیکھیں گے کہ لوگ اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں، تب اپنے رب کی تعریف کے ساتھ تسبیح بیان کیجیے اور اس سے بخشش طلب کیجیے، یقیناً وہ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ علامت تملیک علامت تملیک السیہ رقم 3157 صحیح مسلم کتاب الصلاۃ بیاب میاں یقالو فی الرکوع والسجود رقم 749 السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2896 ترجمہ عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلی کتابیں ایک دروازے سے ایک انداز پر نازل ہوتیں، جبکہ قرآن 7 دروازوں سے 7 انداز پر نازل ہوا۔ السیہ رقم 3157 صحیح مسلم کتاب الصلاۃ بیاب میاں یقالو فی الرکوع والسجود رقم 749 السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2897 ترجمہ ابو ہریرہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی، اے اللہ میرے پہلے اور پچھلے پوشیدہ اور اعلانیہ اور جنہیں تو مجھ سے بہتر جانتا ہے گناہ معاف فرما، یقیناً تو ہی مقدم ہے اور تو ہی مؤخر ہے، تیرے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں۔ السیہ رقم 2944 مسند احمد رقم 10254 السلسلۃ الصحیحہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان حدیث نمبر 2898 ترجمہ عائشہ سے مروی ہے، کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن سے کم میں قرآن نہیں پڑھا کرتے تھے، ختم نہیں کیا کرتے تھے۔
अलसिया रकम 2466 आखलाक अन्नबी लाबी अलशेख अलासबहानी रकम 766 अलसिलसित अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2899। तर्जुमा जीमलिफ बेरे से मरूए है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक अलम तंजीलू सजदा और तिलबे और खलीजी बियदी हलूमुलुकु सौरती ना पढ़ लेते सोते ना थे। अलसिया रकम 585 सनन अलतरमज़ी किताब फ़िज़ाइल अलकुरान बयाब मया जिलाफ़ी फ़िज़ूल सूरते अलूमुलुक रकम 2817 3326 अलसिलसित अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2900। तर्जुमा आयशा से मरूए है कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक अल-ज़मर और बनी इसराइल ना पढ़ लेते सोते ना थे। अलसिया रकम 641 सनन अलतरमज़ी किताब अलदाओ बयाब मिनू रकम 3327।